Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aisha Bilal is here, mentor of Quranic course, बैच नंबर 3, लेक्चर नंबर 10। आप सब उम्मीद है ठीक ठाक होंगी, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है हमें सही सही पढ़ने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। या अय्युहा अल्लज़ीना, जो लोग आमनुस्तईनु, ईमान लाए, इस्तईनु, आप मदद मांगिए, बिस्सब्री, सब्र के साथ, वस्सलाह, और नमाज के साथ। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, मअस्साबिरीन, सब्र करने वालों के साथ है। ए ईमान वालों, ए लोगों जो कि ईमान लाए, ए ईमान वालों, सब्र और नमाज के जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत से मदद मांगो। जब कभी आप किसी परेशानी में होते हैं, किसी मुश्किल में होते हैं, किसी टेंशन में होते हैं, आपने अगर मदद मांगनी है, हेल्प मांगनी है, तो उसका एक तरीका बता दिया गया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक में सूरतुल बाकरा की आयत नंबर 53 में बता दिया है, अगर आपको कोई भी मुश्किल पेश आती है तो आपने क्या करना है? सबसे पहले तो आपने सब्र करना है, सेकंड नंबर पे आपने नमाज के जरिए से मदद मांगनी है। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, ए ईमान वालों, आप मदद मांगिए सब्र से और नमाज के जरिए से, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। क्योंकि पहली आयत में, गुज़श्ता आयत जो कि गुजर चुकी हैं, इसमें अल्लाह ताला ने अपने जिक्र और शुक्र करने और कुफराने नेमत ना करने का हुक्म दिया था। इसलिए इस आयत में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जिक्र और शुक्र हासिल करने और कुफराने नेमत से बचने के लिए एक तरीका तालीम फरमाते हुए बताया है, तरीका तालीम दिया है। इरशाद हो रहा है यहाँ पे, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, ए ईमान वालों, अगर कभी आप मदद मांगते हो, किसी मुश्किल में होते हो, किसी टेंशन में होते हो, क्योंकि ये दुनिया मुश्किलात और मसाइब का एक हजूम है, और अल्लाह ताला जो है वो मुश्किल कशा है, वही हमारी तमाम मुश्किलात का हल निकालने वाला है, वही हर तरह की परेशानियों से, मुसीबतों से हमें निकालने वाला है। इसलिए अल्लाह ताला से बराबर ताल्लुक जोड़े रखो और उसी पर भरोसा रखो, उसी के आगे झुकते रहो, सब्र सब्र के जरिए से। अब सब्र क्या चीज है? सब्र के असली माना अपने नफ्स को रोकना और उस पर काबू पाना के है। कुरान और सुन्नत की इस्तिलाह में सब्र के भी 3 शोबे हैं। एक, अपने नफ्स को हराम और नाजायज चीजों से रोकना। दूसरा क्या है कि अताअत, अल्लाह ताला की इबादत और अहकाम शरिया पर पाबंदी करना, ठीक है? चाहे वो जिस तरीके से भी आपको पाबंदी करनी पड़े, आपने उस पे लाज़मी पाबंदी करनी है, जितनी भी मजबूरी है, किस तरह की भी हालत में आप हैं, आपने अहकाम शरिया की पाबंदी करनी है। तीसरा, मसाइब और आफात पर सब्र करना, यानी जो मुसीबत आ गई है, इसको अल्लाह ताला की तरफ से समझना और इसके सवाब का उम्मीदवार रहना कि हम, अगर ये टेंशन या मुसीबत हमें आ गई है और हम पे अगर ये आफत कोई आ गई है, तो ये अल्लाह ताला की तरफ से ही है। और ये तीनों शोबे जो फराइज के हैं, हर मुसलमान का इन पर पाबंद होना लाजमी है। कुरान और हदीस में तीनों तरह के ये जो सब्र के शोबे हैं, इन पर अमल करने की तौफीक, अमल करने का कहा गया है कि आपने इस पर अमल करना है। अल्लाह ताला इस पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला ने कहा है कि आप जो है, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, अल्लाह ताला सिर्फ सब्र करने वालों के साथ है, ठीक है? सब्र कौन करता है? मोमन और साले लोग ही सब्र कर सकते हैं। और यहाँ पे बता भी दिया है कि अगर आपको कोई टेंशन आ जाती है, आप सबसे पहले उस पे सब्र करते हैं कि हाँ, बड़ी से बड़ी मुश्किल आ गई है, बड़ी से बड़ी टेंशन आ गई है, आप ये सोच के सब्र करते हैं, हाँ, अल्लाह ताला मुझे इसका बेहतरीन रिवॉर्ड अता करेगा, अल्लाह ताला मुझे इस पे अल्लाह ताला मुझे सवाब भी अता करेगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने बताया है कि मैं सब्र करने वालों के साथ हूँ और उनसे बेहतर चीज अता करने वाला हूँ। इन्ना मअल उस्रि युसरा फइन्ना मअल उस्रि युसरा, बस हर तंगी के बाद आसानी है, हर तंगी के बाद आसानी है, ठीक है?
اللہ تعالیٰ ہمیں نماز صبر کی اہمیت کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب یہاں پہ نماز جو ہے، نماز 5 وقت کی نماز پڑھنا بھی لازمی ہے کہ آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے اور اللہ تعالیٰ سے ہر نماز کے بعد دعا کرنی ہے، ہمیں اس مشکل سے اور پریشانی سے نکال دیجیے۔ دوسری صورت جو ہمیں بتائی گئی ہے کہ آپ جو ہے 2 رکعت نوافل، جو کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ تھا کہ اگر کوئی بھی حاجت ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 2 رکعت نوافل صلاۃ الحاجت پڑھا کرتے تھے، صلاۃ الحاجہ پڑھا کرتے تھے۔ کس طریقے سے کہ پہلی رکعت میں سورۃ الکافرون، سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الکافرون پڑھا کرتے، اور دوسری رکعت کے بعد سورۃ الاخلاص قل هو اللہ احد یہ پڑھا کرتے تھے۔ اس طریقے سے پھر اس کے بعد دعا کیا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب بھی کوئی حاجت پیش آتی تو اس طرح سے 2 رکعت نوافل ادا کرتے صلاۃ الحاجہ کے، پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے۔ اور ہمیں بھی یہی تعلیم دی گئی ہے کہ اگر آپ کو کوئی بھی حاجت ہو، کوئی پریشانی ہو، کوئی مشکل ہو، کوئی ٹینشن ہو، تو آپ نے نوافل پڑھنے ہیں، نماز پڑھنی ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس پریشانی سے نکال دے گا۔ ایون کہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ کو کوئی بیماری آ جاتی ہے، بیماری میں بھی سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے؟ صدقہ دینا ہے، اس کے بعد آپ نے 2 نوافل پڑھنے ہیں، صلاۃ الحاجہ کے نوافل پڑھنے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بیماری کو دور کر دے۔ یہی کرنے سے آپ کی آدھی بیماری دور ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد تیسرے نمبر پر آپ نے شہد استعمال کرنا ہے، پھر چوتھے نمبر پہ جا کے آپ نے ڈاکٹر سے رجوع کرنے کا کہا گیا ہے کہ آپ نے ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ آیت کی طرف چلتے ہیں۔ وَلَا تَقُولُوا اور نہ کہیں لِمَن يُقْتَلُ جو مارے جائیں فی سبیل اللہ اللہ کے رستے میں امواتا مردہ، اور جو اللہ تعالیٰ کے رستے میں مارے جائیں انہیں مردہ مت کہو، بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہیں، ولکن لا تشعرون لیکن تم اس چیز کا شعور نہیں رکھتے۔ اور جو لوگ اللہ کے رستے میں مارے جاتے ہیں، قتل کیے جائے ہیں، ان کی نسبت سے ایسا مت کہیے کہ وہ مردہ ہیں، بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تم اس چیز کا شعور نہیں رکھ سکتے۔ یہ آیت شہدائے بدر کے بارے میں نازل ہوئی تھی۔ شہدائے بدر میں 6 آدمی تو مہاجرین میں سے تھے اور 8 انصار میں سے، ٹوٹل 12 لوگ تھے، ان کے بارے میں یہ ہوئی تھی۔ کچھ مہاجرین تھے اور کچھ انصار تھے۔ مہاجرین میں سے قریباً 6 آدمی تھے اور انصار میں سے 8 تھے۔ لوگ ان کے بارے میں کہا کرتے تھے کہ ہائے اللہ، فلاں شخص جو ہے وہ تو مر گیا اور وہ چلا گیا، اس سے دنیا کی نعمتیں ختم ہو جائیں گی، اس سے مینس کہ اس کے بیوی بچے پیچھے رہ گئے اور ان کے ساتھ اچھا نہیں ہوا، اب ان کے کمانے والا کون ہے، انہیں دینے والا کون ہے، مینس کہ اس طرح کی باتیں کیا کرتے تھے، اور اسے دنیا کی نعمت چھوٹ گئی۔ اور اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائی، اور یہ آیت نازل ہوئی کہ اس کے علاوہ چوتھا پارہ میں سورہ آل عمران میں بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ، یعنی اے مخاطب، جو لوگ اللہ تعالیٰ کے رستے میں دین کے لیے قتل کیے گئے ہیں، ان کو مردوں کی طرح مردہ مت خیال کرو، بلکہ وہ لوگ ایک ممتاز حیات کے ساتھ ہیں، ایک بہترین زندگی کے ساتھ ہیں، اور اپنے پروردگار کے ہاں مقرب اور مقبول ہیں، اور ان کو رزق بھی ملتا ہے۔ یہاں پہ ہے بل احیاء، اور وہ زندہ ہیں۔ زندہ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ شہداء کے زندہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی ارواح کو جسم کی قوت عطا فرماتے ہیں کہ ان کے ذریعے سے وہ زمین و آسمان، جنت، سب جگہ کی سیر کرتے ہیں، اور اسی حیات کی وجہ سے زمین ان کے بدن اور کفن کو نہیں کھاتی۔ سبحان اللہ، کہ اس وجہ سے جو شہید ہوتے ہیں ان کا نہ تو کفن میلا ہوتا ہے اور نہ ہی ان کے بدن کو زمین کھاتی ہے۔ شہداء کی خصوصیات کیا ہیں؟ اس کو جو شہید ہوتا ہے اسے غسل نہیں دیا جانا چاہیے، اس کو غسل نہیں دیا جاتا، اور اس کی باڈی پہ جو خون وغیرہ لگا ہوتا ہے اس کو بھی صاف نہیں کیا جاتا۔ اسی طرح سے اس کی نماز کو پڑھ کر نماز جنازہ ادا کی جاتی ہے اور دفن کیا جاتا ہے، اور جو کپڑے پہنے ہوئے ہوتے ہیں انہی کپڑوں کو جسم سے الگ نہیں کیا جاتا، بلکہ اس کے اوپر کفن وغیرہ ڈال دیا جاتا ہے۔ لیکن اگر ساتھ میں ہتھیار وغیرہ ہوں ان کو نکال لیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے جیسے کہ دریا میں ڈوب کر مرنے والا، اور اس کے علاوہ جو ہے یہ
डिलीवरी में अगर किसी की डेथ हो जाती है ड्यूरिंग तो इस तरह से, और बहालते नफास मरने वाली औरत भी इसके बारे में भी है कि ये शोहदा में से ही है। और बहुत सारी शोहदा के टाइप्स हैं कि जैसे कि तालिब इल्मी के ज़माना में जिसकी डेथ हो जाती है उसको भी उसको भी शहादत का रुतबा मिल जाता है। बहुत सी अहादीस से इसके बारे में रवायात साबित हैं। वलनब्लुवन्नकुम, और जरूर हम आजमाएंगे तुम्हें बिशैइन कुछ चीजों से, मिनल खौफि खौफ, वल जू'i और भूख से, वनक्सिन और नुकसान नुकसान, मिनल अम्वाली माल, वल अनफुसी और जान, वस्समराती और फल, वबश्शिरिस साबिरीन और खुशखबरी दे दें आप सब्र करने वालों को। अल्लदीना, जो लोग इज़ा जब अस्वाबतहुम पहुंचती है इन्हें कोई मुसीबत, अस्वाबतहुम पहुंचे इन्हें मुसीबतुन कोई मुसीबत, क़ालू वो कहते हैं इन्ना लिल्लाहि हम अल्लाह के लिए ही हैं, व इन्ना और हम इलैहि उसी की तरफ राजिऊन लौटने वाले हैं। और जब कभी उन्हें कोई मुसीबत आ पहुंचती है तो वो कहते हैं हम अल्लाह के लिए हैं और हम उसी की तरफ रजू करने वाले, उसी की तरफ लौटने वाले हैं। यहाँ पे फरमाया जा रहा है, पहले शोहदा का तज़किरा हुआ जिन्होंने सब्र का आला मुकाम यानी शहादत हासिल की। अब ये फरमाया जा रहा है कि थोड़ी थोड़ी तकालीफ से वक्तन फवक्तन आप सब मोमिनीन का इम्तिहान लिया जाएगा और आपके सब्र को देखा जाएगा। जान, माल, इज्जत, हर चीज के मुतल्लिक खौफ का अंदेशा होते हुए हराम माल से इज्तनाब, रोजा हराम माल से आपको चाहिए कि इज्तनाब करें, रोजा के जरिए से भूख बर्दाश्त करना, माल की कमी के बावजूद रिश्वत नहीं लेनी, सूद और खयानत वगैरह से बचते रहना, और माली नुकसान अगर हो जाए, मसलन चोरी हो जाए, आग लग जाए, तो भी सब्र से काम लेना। ये सब इम्तिहान है अल्लाह ताला की तरफ से कि अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो जाता है तो आप समझिए कि हम आपको आजमा रहे हैं। वलनब्लुवन्नकुम, और जरूर हम आपको आजमाएंगे, बिशैइन मिनल खौफी, खौफ किसी चीज का भी खौफ हो सकता है, ठीक है, इज्जत का खौफ है, माल का खौफ है, जान का खौफ है, औलाद का खौफ है, और इसी तरह से आपका माल कभी अल्लाह ताला बढ़ाना शुरू कर देते हैं, कभी आपको बहुत माल में, आपके रिज्क में इतनी आपको तरक्की मिलती है, आप खुशहाली की तरफ जा रहे होते हैं, और ये भी आजमाइश होती है कि अल्लाह ताला देख रहा है कि आपके पास जब धड़ाधड़ माल आ रहा है, आप उसको मेरे रास्ते में लगाते हैं या नहीं लगाते, ठीक है। और कभी हम माल को कम कर देते हैं, मिनल अम्वाली, और कभी हम माल को कम कर देते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहा है हम कभी माल को कम करते हैं, कभी अचानक से आपका माल कम होना शुरू हो जाता है, और अगर आप उस हालत में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत के दामन को पकड़ के रखते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत का दामन नहीं छोड़ते, उसी के रास्ते पर रहते हैं, तो आपको उस आजमाइश से निकाल दिया जाता है, दोबारा से आपका माल बढ़ा दिया जाता है। बल अनफुसी, और जानों के जरिए से, कभी कभार ऐसा भी होता है कि आपकी पसंदीदा जान जो है, जिसके बगैर आप रह नहीं सकते, जो आपको लगता है कि ये तो मेरी कुल कायनात है, इसके बगैर मैं तो सरवाइव नहीं कर सकती, मैं तो इसके बगैर रह नहीं सकती, कि सारी हर हर चीज का दारोमदार और तमाम की तमाम नजरें इसी पर हैं। कभी कभार अल्लाह ताला इतनी बेहतरीन चीज को भी आपसे ले लेता है, हम जिस तरफ हमारी कभी नजर नहीं जा रही होती, हम कभी सोच नहीं सकते होते कि क्या ऐसा हो सकता है, और अल्लाह ताला इतनी बड़ी आजमाइश में भी सम टाइम बंदे को डाल देता है। वो समाराती और फल के जरिए से, और अल्लाह ताला आपके जिनके बागात वगैरह हैं या जिनकी खेतियां हैं, अल्लाह ताला उनमें भी सम टाइम अनाज बहुत ज्यादा होता है और सम टाइम अनाज जो है वो कम हो जाता है। किसी दफा ऐसे होता है कि जो आपका प्रॉफिट हो रहा होता है वो बहुत ज्यादा होता है। अगर उन्होंने आलू का खेत लगाया है या गंदम का खेत लगाया है, कोई भी लगाया है, किसी में बहुत ज्यादा प्रॉफिट हो जाता है, किसी में कमी हो जाती है। ये भी है कि आपको इन चीजों के जरिए से भी अल्लाह रब्बुल इज्जत आजमाएगा और खुशखबरी दे दें उन लोगों को जो कि सब्र करने वाले हैं। खुशखबरी दे दीजिए। सब्र करना बहुत बहुत मुश्किल काम होता है कि इंसान कहता है कि सब्र जो है, ये लफ्ज बिल्कुल हमें छोटा सा लग रहा होता है, लेकिन पहाड़ जितना हौसला चाहिए होता है सब्र करने के लिए।
اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اگر کوئی آزمائش آتی ہے اس پہ اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا شمار انہی لوگوں میں فرمائے جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے ان اللہ مع الصابرین، بے شک میں ان لوگوں کے ساتھ ہوں جو صبر کرنے والے ہیں۔ دیکھیں یہ آیت کتنا بڑا ہمارا حوصلہ ہے۔ دنیا والے تو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اب تو سارا کچھ ختم ہو گیا، اب ان کے پاس کیا ہے، اب ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے، بظاہر ان کو یہ لگ رہا ہوتا ہے، لیکن جب اس آیت پہ نظر پڑتی ہے ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، تو آپ کا حوصلہ بلند ہو جاتا ہے، آپ کا مرال بہت زیادہ بلند ہو جاتا ہے۔ اور جو لوگ جب بھی جو ایمان والے ہیں انہیں جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بے شک ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ اور ساتھ میں ہی کہا گیا ہے کہ صبر کرنے والوں کی نشانی ہے، جب یہاں پہ تعلیم دی گئی ہے کہ مسلمان کو جب بھی کوئی مصیبت پیش آتی ہے تو اس کو کہنا چاہیے، کسی قسم کی مصیبت پیش آتی ہے، ضروری نہیں کہ ڈیتھ ہو تبھی آپ نے انا للہ و انا الیہ راجعون کہنا ہے، بلکہ کسی بھی طرح کی مصیبت پیش آئے تو انا للہ و انا الیہ راجعون کہنا چاہیے۔ ہم سب اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہے، انسان کے رنج و غم اور درد اور حسرت کی یہی وجہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے محبوب چیزوں کو اپنی سمجھتا ہے۔ جب ذہن سے یہ خیال نکال دیا جائے کہ کوئی چیز ہماری نہیں ہے، ہم نے اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، تو اللہ رب العزت بندے کو صبر عطا فرما دیتا ہے۔ اور اسی لیے علماء کرام فرماتے ہیں کہ جب کبھی آپ کو کوئی آپ کسی آزمائش سے گزرتے ہیں، کوئی بہت بڑی ناگہانی بات سنتے ہیں، فوراً سے انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھنا چاہیے، اس سے آپ کو بہت زیادہ ثواب ملے گا۔ اور یہ کلمہ تمام مصیبتوں کا علاج بھی ہے۔ کوئی بڑی مصیبت آتی ہے فوراً انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیے۔ اولئک یہی لوگ ہیں علیہم ان پر صلوات عنایتیں ہیں من ربہم ان کے رب کی طرف سے، واولئک اور یہی لوگ ہیں ہم وہ مہتدون ہدایت یافتہ۔ پھر اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کتنی، پہلے تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جو صبر کرے گا نا اس کے لیے کیا کیا انعامات ہیں، پھر فرمایا صبر کن کن چیزوں پر کرنا ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے آزمانا ہے، آپ کے مال کے ذریعے سے، اولاد کے ذریعے سے، بھوک کے ذریعے سے، والجوع اور بھوک کے ذریعے سے آزمائیں گے ہم آپ کو۔ سم ٹائم ہم آپ سے رزق اتنا تنگ کر دیں گے، اتنا رزق کم کر دیا جائے گا کہ آپ بھوک کے ڈر سے، خوف کے ڈر سے، مال کے ڈر سے، جان کے ڈر سے آپ لوگ جو ہے ڈر محسوس کریں گے، اور آپ کو تب آزمایا جائے گا۔ اور ساتھ ہی یہاں پہ اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ ان کے لیے ریوارڈ کیا ہے، ان کے لیے ان کو کس چیز سے اپریشیٹ کیا جائے گا۔ اولئک یہی لوگ ہیں علیہم ان پر صلوات عنایتیں ہیں من ربہم ان کے رب کی طرف سے، ورحمت اور رحمت ہے، واولئک اور یہی لوگ ہیں ہم المفتدون ہدایت یافتہ، اور یہ بہترین لوگ ہیں۔ اور ان لوگوں پر جنہوں نے صبر کیا، صبر کرنے والے، دنیا میں حقیقت تک پہنچنے والے کہ کوئی چیز ان کی اپنی نہیں ہے، حتیٰ کہ اپنی جان اور روح کا مالک بھی اللہ تعالیٰ ہے۔ چنانچہ جب یہ اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچیں گے تو وہاں بھی سب کچھ پالیں گے، اور جس رحمت سے ان کو نوازا جائے گا، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ان کو نوازے گا، انہیں بہت ساری عنایات دی جائیں گی، بہت سی عنایتیں دی جائیں گی، اور کہا جائے گا یہی وہ لوگ ہیں، پہچانیے ان کو۔ باقی فرشتوں سے اور ارد گرد کے جتنے بھی جنتی ہوں گے ان سے کہا جائے گا ان کو پہچانیے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں صبر کیا، بہت بڑی بڑی آزمائشیں دیکھی۔ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ محبت اللہ رب العزت کو کسی سے نہیں تھی، اتنی محبت تھی، اس کے باوجود ابھی اتنے چھوٹے ہیں، ابھی دنیا میں تشریف نہیں لے کے آئے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے والد کا اتنا شفیق مہربان سایہ جو ہوتا ہے وہ چھین لیا۔ وہ تھا ہی نہیں، والد صاحب تھے ہی نہیں، پھر دنیا میں تشریف لے کے آئے ہیں، ابھی بہت چھوٹے ہیں، 6 سال کے ہیں کہ اللہ رب العزت نے والدہ ماجدہ کو بھی اپنے پاس بلا لیا، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد شفیق دادا کو، پھر شفیق چچا کو اپنے پاس بلا لیا۔ اس سے بڑی آزمائشیں کیا ہو سکتی ہیں؟ پھر اس کے بعد طائف کی قصہ بھی آپ کو معلوم ہے، بڑی بڑی آزمائشیں آتی رہی، اور یہاں بھی اب فرمایا جا رہا ہے وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ صابرین کو بشارت، خوشخبری سنا دیجئے۔ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم
मुहतदून, यानी जो लोग सब्र करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने यहाँ 3 बातों की खुशखबरी दी है। एक तो ये कि अल्लाह ताला की अनायात मिलेगी, अल्लाह ताला की अनायात, नवाज़िशात उन पर होंगी। दूसरा, अल्लाह ताला की रहमत उन पर होगी। तीसरा ये कि उन्हें हदायत नसीब होगी। सुभान अल्लाह। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाते हैं कि इन सब्र करने वालों को 2 बराबर चीज़ें, यानी सलावात और रहमत, एक दरमियान की चीज़, इन दोनों के दरमियान की चीज़ एक हदायत भी मिलती है। एक हदीस में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान वाले पर पे दर पे मुसीबतें पड़ती रहती हैं, कभी जान पर सदमा, कभी माल में नुकसान, और ये इसके गुनाहों का कफारा होता है। जो लोग कहते हैं हम पे आजमाइश आ रही है, हम मुसीबत में हैं, परेशानी में हैं, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो ईमान वाला है, बेहतरीन ईमान वाला है, अल्लाह ताला की तरफ से उस पर मुसीबतें पड़ती रहती हैं और वो उसके गुनाहों का कफारा और दर्जात की बुलंदी का सबब बन जाती हैं। अल्लाह ताला अपनी रहमत से दुनिया के नुकसान को आखिरत के दायमी अजर नफा से बदल देता है। और साथ में फरमा दिया, उलाइका हुल मुहतदून, यही लोग तो हैं जिन्होंने अपने टारगेट को अचीव किया। अल्लाह ताला हमें भी अपने साबर और शाकिर बंदों में शामिल फरमाए और हमें हर हालत में सब्र करने की तौफीक अता फरमाए और हम पर अपनी खुसूसी रहमतों, अनायतों और नवाजिशों को कायम रखे। इन सफ़ा, बेशक सफ़ा, वल मरवता और मरवा, मिन शआइरिल्लाहि, अल्लाह ताला के निशानात हैं। शआइरिल्लाहि, निशानात है अल्लाह के। फमन, पस जो हज्जा, हज करे, बैता, खाना काबा का, अवी अतमारा, या फिर उम्रा करे, फला जुनाहा, तो कोई हर्ज नहीं, अलैहि, इस पर, अन यतवफ़ा, कि वो तवाफ करे, बिहिमा, इन दोनों का। बेशक सफा और मरवा अल्लाह ताला के निशानात हैं, बस जो कोई हज करे या फिर उम्रा करे, इसको चाहिए कि वो सफा और इन दोनों, मरवा, इन दोनों का तवाफ करे। वमन ततव्वा, और जो खुशी से करेगा, खैरन, कोई नेकी, फइन्नल्लाह, बस बेशक अल्लाह, शाकिरुन, कदरदान है। कितना बड़ा, कितनी अच्छी बात यहाँ पे की गई कि अल्लाह ताला कदर करता है। जो अल्लाह ताला को चुन लेते हैं, जो अल्लाह ताला के ही हो जाते हैं, अल्लाह ताला को मान लेते हैं, सब कुछ मान लेते हैं, वही देने वाला है, वही आजमाइश में मुब्तला करने वाला है, वही नवाजने वाला है, वही रिज्क बढ़ाने वाला है। और अल्लाह ताला ने जिन जिन अहकामात का हुक्म दिया है उनको मजबूती से पकड़े रखते हैं। किसी भी आजमाइश में, किसी भी तरीके से जहां होते हैं, अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से थामे रखते हैं। अल्लाह ताला ने उनके लिए इतना बेहतरीन वर्ड इस्तेमाल किया है, शाकिरुन, मीन्स के अल्लाह ताला भी कदरदान है। दुनिया वाले कदरदान नहीं होते, जिसका जितना मर्जी कर लिया जाए, चाहे वो ब्लड रिलेशंस हों, चाहे वो फ्रेंड्स हों, चाहे वो हमारे रिलेटिव्स हों, कोई भी हों, लेकिन कोई कदरदान नहीं होता जब तक आप किसी का करते रहेंगे और तब तक वो आपको कहेंगे ये सबसे अच्छा है, इससे अच्छा कोई है ही नहीं। लेकिन जैसे ही आप अपना हाथ रोकेंगे, ये एक दस्तूर है, ठीक है, ये एक दस्तूर है, तो कोई आपकी कदर नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज्जत कह रहा है, फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम, बस बेशक अल्लाह ताला कदरदान है, जो लोग खुशी से नेकी करते हैं, खुशी के साथ, खुशी को महसूस करते हुए जो नेकी करते हैं, अल्लाह ताला उनका कदरदान है। यहाँ पर कहा गया है कि जो शख्स भी अल्लाह ताला की याद में हज करे या बैतुल्लाह शरीफ का हज करे या उम्रा करे, इसको चाहिए कि वो सफा और मरवा का तवाफ करे। और जो खुशी से कोई भी नेकी करता है, अल्लाह ताला खूब कदरदान और खूब जानने वाला है। अब सफा और मरवा क्या है? जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से हजरत हाजरा और हजरत छोटे से बच्चे हजरत इस्माइल को वादी फारान में छोड़ गए, और हजरत इस्माइल अभी दूध पीते छोटे से बच्चे थे, तो हजरत हाजरा के पास, क्योंकि खाने पीने का सामान खत्म हो गया था और बच्चा भी प्यास के मारे बेचैन हो रहा था, तो हजरत हाजरा ने इंतहाई बेचैनी और बेकरारी की हालत में इन्हीं दो पहाड़ों पर इधर से उधर दौड़ना शुरू कर दिया।
घबराती हुई इधर से उधर दौड़ती जा रही थी ताकि इन्हें पानी का कोई चश्मा दिखाई दे जाए। हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इधर से उधर सफा और मरवा पर आना जाना, दौड़ना अल्लाह ताला को इतना पसंद आया, इस कदर मकबूल हुआ कि हज और उम्रा में इस यादगार को ताज़ा करने के लिए सफा और मरवा पहाड़ों के दरमियान चलना और कुछ हिस्सा में दौड़ना, जिसको सई कहते हैं, हर हज और उम्रा करने वाले पर लाजम करार दे दिया गया। मुशरिकीन ने सफा मरवा पर दो बुत रखे हुए थे और सफा मरवा का तवाफ करते थे तो उन बुतों को पूजते थे। जब जमाना इस्लाम का जमाना आया और मुसलमानों को सही करने का हुक्म हुआ कि आपने सफा और मरवा पर तवाफ करना है, बैन सफा वल मरवा था, आपने सफा और मरवा का तवाफ करने का हुक्म हो, तो मुसलमानों को ये ख्याल हुआ कि सफा और मरवा का तवाफ तो शायद इन बुतों की ताजीम के लिए होता था, तो और बुतों की ताजीम इस्लाम में ममनू है, इसलिए सफा और मरवा का तवाफ भी ममनू होना चाहिए। तो इस पर ये आयत नाज़िल हुई जिसमें इरशाद फरमाया गया कि अगर आप इसका बैकग्राउंड देखते हैं तो यहाँ पर बुतों से पहले हजरत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने यहाँ पर दौड़ा था, चली थी, और उनका दौड़ना अल्लाह रब्बुल इज्जत को इतना पसंद आया था कि मुसलमानों को भी कहा गया कि आपने जब हज करना है या उम्रा करना है तो आपने सफा मरवा का तवाफ लाजमी करना है, वहां पे आपने जरूर सई करनी है। और साथ ही फरमा दिया कि जो शख्स कोई नेकी का काम शौक से करेगा, नेकी का काम बढ़ चढ़ कर करेगा, तो अल्लाह ताला इसकी कदरदानी फरमाता है और अल्लाह ताला इसको खूब जानता है और अल्लाह ताला इसको बेहतरीन सवाब अता फरमाएगा। इन्नल्लज़ीना जो लोग यक्तुमूना छुपाते हैं, मा अंज़लना जो हमने नाजिल किया, मा जो कि अंज़लना हमने नाजिल किया, मिनल बय्यिनाती निशानियां, खुली निशानियां, वल हुदा और हदायत, मिन बादी इसके बाद, मा बय्यनाहु हमने वाज़िया कर दिया, लिन्नासी लोगों के लिए, फिल किताबी किताब में, उलाइका यही लोग हैं, लिन्नास लोगों के लिए, फिल किताब किताब में, उलाइका यही लोग हैं, यलअनुहुमुल्लाहु लानत करता है उन पर अल्लाह, वो यलअनुहुमुल लाइनून और लानत करते हैं उन पर लानत करने वाले। और बेशक जो लोग कुरान के मज़ामीन को छुपाते हैं जिनको हमने नाजिल किया, और वाज़िया रहे कि हमने खुली निशानियों के साथ, हदायत के साथ इसको वाज़िया कर दिया था, और जो लोग इसको छुपाते हैं जाहिर करने के बजाय, ऐसे लोगों पर अल्लाह ताला की लानत है, और लानत करने वाले भी ऐसे लोगों पर लानत भेजते हैं। इल्लल्लज़ीना सवाए उन लोगों के, ताबू जिन्होंने तौबा कर ली, व अस्लहू और इस्लाह की, व बय्यनू और वाज़ह कर दिया, फउलाइका बस यही लोग हैं, अतूबू माफ करता हूँ मैं इन्हें, अलैहिम इन्हें, व अना और मैं, तव्वाबुर रहीम तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला हूँ। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बअदि मा बय्यनाहु लिन्नासि फिल किताब उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुल लाइनून। अहले किताब यानी यहूदी और ईसाई दुनियावी लालच, तअस्सुब और अनाद की वजह से अल्लाह के नाजिल किए हुए अहकामात को बदल दिया करते और असल हुक्म को छुपाते, और इनकी कदीम आसमानी किताबों में, तौरात और इंजील में, नबी आखिरुज़ ज़मान के मुतालिक जो बशारतें और पेशन गोइयां मौजूद थी, इनको ज़ाहिर नहीं करते थे। और अरब के जो नाख्वानदा लोग थे, जो अनपढ़ थे, इन लोगों को शकों में डाल दिया करते थे, इनको शक में डाल के गुमराह किया करते थे कि अल्लाह ताला ने यहाँ आगाह फरमाया है, और जो अल्लाह ताला की बातें और शरई मसाइल वो पूछा करते थे कि ये अहले किताब है, इनके पास किताब है, हम इनसे सवालात कर सकते हैं। लेकिन जब वो इनसे सवालात किया करते तो ये उन बातों को जानबूझकर छुपा लिया करते थे। तो इसलिए यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमाया, जो लोग जानबूझकर छुपाते हैं हक बात को, गूंगे और बहरे बन जाते हैं, उन पर हर चीज लानत भेजती है। सही हदीस में है, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स से किसी शरई अमर के मुतल्लिक सवाल किया जाए,
کسی سے شرعی کام کے متعلق سوال کیا جائے اور وہ جانتے ہوئے بھی اسے چھپا لے تو اسے قیامت کے دن آگ کی لگام پہنائی جائے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو محفوظ فرمائے، صحیح پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر یہاں پہ کہا گیا کہ سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے توبہ کر لی۔ اب دیکھیں پہلے کی بات ہو رہی تھی، اب یہ لوگ جو ایمان لے آئے، یہاں اللہ تعالیٰ نے قبولیت توبہ کے 3 شرائط بیان فرما دی ہیں۔ ایک، توبہ قبول کر لیں، وبینوا اور واضح کر دیں۔ ایک، توبہ کو قبول کرنا، غلطی کا اعتراف کرنا اور آئندہ غلطی نہ کرنے کا تہیہ کرنا۔ دوسرا، اصلاح یعنی گناہ اور خرابی سے جو برائیاں پیدا شدہ ہو گئی ہیں ان کی درستی کرنا، مینس کہ جن لوگوں کو پہلے اپنے سے باتیں بتا چکے تھے ان لوگوں کو جا کے بتانا کہ ہم نے آپ کو غلط بات بتائی تھی، اس کو درست کر لیجئے۔ اور جن حق کاموں کو چھپاتے تھے انہیں بیان کرنا، ظاہر کر دینا، اور اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے معافی مانگنا۔ ان الذین کفروا، بے شک جو لوگ کافر ہوئے، وماتوا اور وہ مر گئے، وہم اور وہ کفار کافر، اولئک یہی لوگ ہیں، علیہم ان پر لعنت اللہ لعنت ہے اللہ کی، والملائکۃ اور فرشتوں کی، والناس اجمعین اور تمام لوگوں کی، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، اجمعین تمام لوگوں کی، خالدین وہ ہمیشہ رہیں گے، فیہا اس میں، لا یخفف نہیں ہلکا کیا جائے گا، عنہم العذاب ان سے عذاب، ولا هم ینظرون اور نہ ہی ان کو مہلت دی جائے گی۔ جو لوگ اسلام نہیں لائے اور حالت کفر میں غیر اسلام پر ہی مر جائیں، ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت، فرشتوں کی اور آدمیوں کی، سب ایسے لوگوں کی جو کہ لعنت کرنے والے ہیں۔ اور ساتھ میں کہا گیا کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ اسی لعنت میں رہیں گے، ٹھیک ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ اسی لعنت میں رہیں گے، خالدین فیہا وہ ہمیشہ رہیں گے اس میں، ان سے کبھی بھی عذاب ہلکا نہیں کیا جائے گا اور ان کو نہ ہی کسی قسم کی مہلت دی جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہ لانے اور اسلام نہ قبول کرنے اور کفر کی موت مرنے کا انجام بتایا گیا ہے۔ وَإِلَٰهُكُمْ اور تمہارا معبود، الہ معبود ہے، واحد ایک، لا نہیں، الہ عبادت کے لائق، اللہ سوائے ہوا وہ، الرحمن نہایت مہربان، الرحیم رحم کرنے والا ہے۔ ان فی خلق السماوات بے شک فی میں خلق السماواتی خلق کی پیدائش، السماواتی آسمانوں کی، والارض اور زمین کی، واختلاف اللیل اور آنا جانا دن اور رات کا، والفلکی اور کشتی، التی جو کہ تجری بہتی ہے، فی البحر دریا میں، بما ینفع الناس لوگوں کو نفع دیتی ہے، وما انزل اللہ من السماء جو نازل کیا ہے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی، من ماء پانی، فاحیا بہ الارض بعد موتها اور پھر اس سے زندہ کیا مردہ زمین کو، اور پھیلائے چاروں طرف جانور، وبث اور پھیلائے، فیہا من کل دابۃ ہر قسم کے جانور زمین پر، وتصریف الریاح اور ہواؤں کا بدلنا، والسحاب المسخر اور بادل ان کو اپنے مسخر کیا، ان کو اپنے تابع کر دیا، بین السماء جو کہ درمیان میں ہے آسمان کے، والارض اور زمین، لآیات لقوم یعقلون اور یہ نشانیاں ہیں ایسے لوگوں کے لیے جو کہ عقل رکھتے ہیں۔ اب یہاں پہ فرمایا کہ جو پہلے بات کی گئی تھی کہ جب کفر پر مرنے والوں کو دائمی عذاب جہنم سنایا جائے گا تو کفار کے دل میں یہ بھی ہو سکتا تھا نا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو شیطان کی طرف سے تھا کہ شیطان نے ان کو اسلام کی طرف آنے ہی نہیں دیا۔ شیطان کیونکہ اس ٹائم پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے درمیان موجود تھے، بار بار ان کو الرٹ کر رہے تھے، بار بار ان کو بتا رہے تھے ایک اللہ ہے، اس کی طرف آنا ہے، ان کے سامنے کتاب موجود تھی، تمام کی تمام باتیں ان کے پاس موجود تھی، لیکن وہ پھر بھی اس پر ایمان نہیں لا رہے تھے، اور اس لیے کہا گیا ہے کہ ان کو عذاب میں ڈالا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ وہی آپ کا معبود ہے جو کہ معبود بننے کا مستحق ہے، وہی ایک معبود ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہی رحمان ہے، وہی رحیم ہے، وہی آسمانوں اور زمین کا بنانے والا ہے، اور اسی نے اس میں اللہ تعالیٰ کی تمام نشانیاں
بیان کی جا رہی ہیں کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے زمین کو پیدا کیا، آسمان کو پیدا کیا. آسمان کی بلندی کو دیکھیے، اس پر غور کیجئے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے چلتے پھرتے لاکھوں نہیں کروڑوں ستارے اور سیارے، اسی طرح سے ہر ایک کی شان جدا ہے، ہر ایک کا رنگ جدا، ہر ایک کی حرکت جدا. اور اس عجیب و غریب نظام کو دیکھ کر ہر شخص سمجھ سکتا ہے کہ یہ کسی ایسے کریٹر کا کام ہے جو کہ سب سے زیادہ قدیر ہے، سب سے زیادہ علیم ہے، قادر مطلق ہے، اور اسی کے قبضہ قدرت میں یہ آسمان اور زمین ہے. اور اللہ تعالیٰ نے زمین کو پیدا کیا، اس میں طرح طرح کی غذاؤں کو اگایا، پھلوں، چشموں، نہروں کو اگایا، اور اس سے ہم فائدہ حاصل کرتے ہیں. پھر زمین کے اندر سے سونا، چاندی، پیتل، تانبا، لوہا وغیرہ اسی زمین میں سے نکالا. اور پھر اللہ تعالیٰ اپنی تمام قدرت و حکمت ظاہر کرتا ہے. بے شک اللہ تعالیٰ قادر و مطلق ہے. واختلاف اللیل والنہاری، اور زمین اور دن اور رات کا بدلتے رہنا. پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ دن گزرتا ہے تو رات آتی ہے، رات جاتی ہے تو دن آتا ہے، اور اگر دن نہ ہوتا فقط رات ہی ہوتی تو ہمیشہ تاریکی اور ظلمت اور مصیبت میں گرفتار ہوتے رہتے، چلنا پھرنا کام کاج کرنا مشکل ہو جاتا. اور اگر رات نہ ہوتی تو فقط دن ہی دن ہوتا تو ہمیں نہ تو راحت نصیب ہوتی، نہ ہی آرام نصیب ہوتا، نہ ہی چین و سکون سے جو نیند آتی ہے وہ نصیب ہوتی. دن میں کتنا شور ہوتا ہے، بہت زیادہ شور ہوتا ہے. رات کو اللہ تعالیٰ نے بہت امن والی بنایا ہے، اور رات میں پرسکون نیند ہمیں حاصل ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے زمین و آسمان کو پیدا کیا، چاند سورج کو پیدا کیا، دن اور رات کو پیدا کیا. والفلک التی تجری فی البحر، اور کشتی جو کہ بہتی ہے سمندر میں، اور جہازوں کو جو کہ سمندر میں چلتے ہیں. آدمیوں کے نفع کے لیے ہم نے جہازوں کو، کشتیوں کو سمندر میں چلا دیا، اور ہم نے آسمانوں سے پانی اتارا، پھر زمین کو اس سے تر و تازہ کیا، پھر اس سے خشک کیے ہوئے خشک ہوئی زمین کو ہم نے تر و تازہ کیا. اس میں ہر طرح کے حیوانات پھیلا دیے، جانور پھیلا دیے، اور پھر ہم نے ہواؤں کے ذریعے سے ہر چیز کو بدلا. ہواؤں کے ذریعے سے ہم نے سمندر کے پانی کو بھی بدبودار ہونے سے بچا لیا. یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کشتی اور جہاز پانی پر چلنے لگتے ہیں، کیونکہ پانی جو ہے دیکھیں، پانی میں کوئی بھی چیز ڈالی جائے تو وہ ٹھہرتی نہیں ہے، وہ فوراً سے ڈوب جاتی ہے. اور جو جہاز ہے اور کشتی ہے ان میں منو لوہا اور تانبا لگا ہوا ہوتا ہے. ان جہازوں اور کشتیوں کو پہاڑ جیسی موجوں اور ہوا ان سے بچایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر ہوا جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے اس کے موافق کر دیا کہ اس کے اوپر ہی چلتی رہے گی، اور جہاں پہ جانا چاہتی ہیں وہ ایزیلی جا سکتی ہیں. پھر فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے